محمد خوشوزی شہزادی کونین مادر حسنین بلندر صلوات اللہم صلی علی محمد محمد آمد سجاد دیوار کربلا بلندر صلوات اللہم صلی علی محمد محمد آمد سرکار امام مہدی بلندر صلوات اللہم صلی علی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں میں اللہ اور مولا کے نام سے تمام شیعان حیدر کرار جہاں جہاں بھی موجود ہیں جو یہ دیکھ رہے ہیں دیکھیں گے ان سب کو السلام علیکم یا علی مدد شکر گزار ہوں میں اپنی سنگت خدا میں ام المتائب ماتمی سنگت کا جنہوں نے یہ موقع دیا تاکہ میں شہزادی اور ان کی آل کی نوکری کر سکوں پہلے شہزادی کے قاتلوں اور ان کا روزہ بسمار کرنے والوں پہ لعنت بے شک مولا محسن کے قاتلوں پہ لعنت بے شک مولا علی کے قاتلوں پہ لعنت بے شک شہدائے کربلا اور ائمہ کے قاتلوں پہ لعنت بے شک تمام مومنین جو جہاں کہیں بھی بیمار ہیں ان کو بیمار کربلا مولا سجاد کے صدقے سے صحت عطا ہو بسم اللہ کرتا ہوں میں ناد علی کے وظیفے سے پہرا الہیات پہ ناد علی کا ہے ایک خوف مشکلات پہ ناد علی کا ہے سایہ جائے بات پہ ناد علی کا ہے جو دی کا آسرا ہے مدد اس سے
मर चुके हैं वो कैसे बचाएंगे, तुम हशर तक बुलाते रहोगे ना आएंगे। नाद अली अनमजर लजाए, नाद अली अनमजर लजाए, जंगल पहाड़ करते हैं नाद अली अली, मुश्किल को मेरी हल करो, मुश्किल कुशा छुपती है मौत रंग में निकलती है जुल्फिकार, मैदान कारजार में हैदर उतर गए, जिब्रील पर समेट लो वरना ये पर गए। नाद अली अनमजर लजाए, नाद अली अनमजर लजाए, सर सर चली जो तेग तो मरहब का सर गया, मरहब गया तो दिल से सहाबा के डर गया, दो उंगलियों से उठा सरों से गुजर गया, अब तक नहीं पता दर खैबर किधर गया, आती शिकंजो गैज में उनकी जबीन पर, फिर दर तो क्या, फिर दर तो क्या, खिला बिना मिलता जमीन पर। नाद अली अनमजर लजाए, नाद अली अनमजर लजाए, पलटा आलम जो मीर तकल्लुम वो गाड़ के, रख दी अली ने कुफर की बस्ती उजाड़ के, कहने लगा ये दस्त खुदा हाथ झाड़ के, लो आ गए हैं हम दर खैबर उखाड़ के, जितनी भी आज जिसको जरूरत है लूट लो, तलवार छोड़ो माल गनीमत है लूट लो, लूट लो, लूट लो। नाद अली अनमजर लजाए, नाद अली अनमजर लजाए, नाद अली अनमजर लजाए, नाद अली अनमजर लजाए। पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि اللهم صل على محمد وآل محمد غربت کی انتہا ہے نہ سایہ ناردہ ہے زہرا پتھروں نے مل کر
महरूमा लिख दिया है, चंद पत्थरों ने मिलकर महरूमा लिख दिया है। सहारा तेरी लहद पर, सहारा तेरी लहद पर, गुरबत की इंतहा है। ना साया ना रिदा है, सहारा तेरी लहद पर। तीरों भरी खबा थी और खून भरी रिदा थी, तीरों भरी खबा थी और खून भरी रिदा थी, और खून भरी रिदा थी। जो शाम से बचा था ज़ैनब ने रख दिया है, सहारा तेरी लहद पर, गुरबत की इंतहा है। ना साया ना रिदा है, सहारा तेरी लहद पर। दोपहर खयाम जल रहे हैं, दोपहर ढल रहे हैं, खयाम जल रहे हैं, खयाम जल रहे हैं। तस्वीर करबला की कोई बना रहा, जिंदान की घुटन से हर लाश बेकफन से, जिंदान की घुटन से हर लाश बेकफन से, हर लाश बेकफन से। आबिद ने जो संभाला क्या ये दलील कम है इसकी कमर में खम है, क्या ये दलील कम है इसकी कमर में खम है, इसकी कमर में खम है। कई बार आसमान सजदा अदा किया है, कई बार आसमान सजदा अदा किया है। सहारा तेरी लहद पर, सहारा तेरी लहद पर, गुरबत की इंतहा है, सहारा तेरी लहर।
सुनकर हवा भी रोई, खुद कर बाला भी रोई, सुनकर हवा भी रोई, खुद कर बाला भी रोई, खुद कर बाला भी रोई, खाक रहे नजफ ने जो मर्सिया पढ़ा है, खाक रहे नजफ ने जो मर्सिया पढ़ा है, जहरा तेरी लहद पर, जहरा तेरी लहद पर, गुरबत की इंतहा तेरे गम की चंद सतरे काम आएंगी लहद में, तेरे गम की चंद सतरे काम आएंगी लहद में, काम आएंगी लहद में, बख्शिश तौखीर की है ये ना लिख दिया है, बख्शिश तौखीर की है ये ना लिख दिया है, जहरा तेरी लहद पर, जहरा तेरी लहद पर, गुरबत की इंतहा है ना साया पत्थरों ने मिलकर महरूमा लिख दिया है, चंद पत्थरों ने मिलकर महरूमा लिख दिया है, जहरा तेरी लहद पर, जहरा तेरी लहद पर, गुरबत की साया नारदा है, जहरा तेरी लहद पर, जन्नतुल बखीम इस्मार करने वालों पे लाना बेशक, मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रो रो के अली क्यों ले क्यों लेते हैं ज़ैनब का नाम मुसल्ले पर, क्या याद अली को मुसल्ले पर,
जिस तरह हसन ने
زینب کا نام مصلی پر دیوار کعبہ بیٹھ گئی الحمد لہو میں ڈوب گئی دیوار کعبہ بیٹھ گئی الحمد لہو ڈوب گئی امت سے ملا ہے ہائے مولا کو کیسا انعام مصلی پر کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مصلی پر اس غیرت دار کی غربت پر اس غیرت دار کی غربت پر روتی علی کی غربت بھی چالیس برس جو شام شام مصلی پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مصلی پر شبیر کی جانب سے اکبر قاتل کو پلا شبیر کی جانب سے اکبر قاتل کو پلایا تھا شربت جب یاد علی کو زینب کا نام مصلی پر کیا یاد
بر یزید لعنت، بر معاویہ لعنت، بر ابو سفیان لعنت، بر ہند لعنت، بر عبد الرحمن ابن ملجم لعنت، بر خطامہ رکاسہ لعنت، بر عائشہ لعنت، بر عمر لعنت۔